नाज़रीन, आप देख रहे हैं बानों की नजर और बानों की होती है जनाब हर खबर पे गहरी नजर। आज हम आपको बता रहे हैं कि जनाब ट्रम्प साहब की खिलाफबाजियां, इस बारे में बताएंगे मुज़ाकरात पे और किस पे एक्सरसाइज नहीं कर रहे थे उस बारे में बताएंगे, और ये कि पाकिस्तान ने जनाब समंदर में मिसाइल गिरा दिए, ये किस पे चलाया है, क्यों चलाया है, कौन सा मिसाइल है, ये भी बताएंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि जो इंडियन आर्मी चीफ है उसने जनाब शिकस्त मान ली है। दूसरी तरफ अब पाकिस्तानियों से ना संदूर भरवाने के लिए तैयार हो गए। अब देखे ना, ये पाकिस्तानियों से संदूर लगवाने के चक्कर में जनाब दोबारा उन्होंने बयान दे दिया है। ये भी, ये मामला क्या है, ये स्टोरी क्या है, ये भी बताएंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि जेडी वैंस जो है ना वो पाकिस्तान अभी तक क्यों नहीं पहुंचे, और ट्रम्प साहब ने तो कह दिया था, अब हुआ क्या है इस बारे में देखो। आधी रात को जनाब बड़ी खबर, अमेरिकी जो जहाज है वो जनाब लैंड करेंगे, कौन आया है, कौन कौन आया है, तो ये भी बताएंगे। और जनाब कौन आ रहा है, क्यों आ रहा है, कब आ रहा है, ये भी बताएंगे। और इसके साथ और भी काफी सारी बातें जो मुझे लगता है आपको बतानी चाहिए, लेकिन इन तमाम बातों को बताने से पहले मेरी आपसे वही रिक्वेस्ट है जो रोजाना ही मैं आपसे करती हूँ कि आपने ज्यादा कुछ नहीं करना जनाब इतना है कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, और होस्ट की तो अपनी राय देने के लिए छोटा सा कमेंट जरूर कर दीजिए। सबसे पहले हम आते हैं कि अमेरिकी सदर का ताजा तरीन बयान जो दाग दिया है। आपको पता है कि सोशल मीडिया का वो जनाब बिल्कुल दीवाना है और सारी सारी रात तकरीबन सोशल मीडिया ही देखता है, और इससे इसके बारे में जो है ना अमेरिकी मीडिया भी बताता है। और आपको पता ही है कि कोई रोकने टोकने वाला तो है नहीं, ना ही अब्बा और ना ही अम्मा जो कहना है सो जा, ऐसा कोई बोलने वाला ही नहीं है। तो जनाब वो सारी रात मुझे लगता है सोशल मीडिया देखते रहते हैं। इसी वजह से तो उनके बयान आते रहते हैं कि जो अपने ही जो मीडिया है उन पर झड़ दौड़ते हैं और कहते हैं कि जनाब आप गलत खबरें देते हैं, और आप जो खबरें देते हैं उसके मुताबिक जो है ना अमेरिका हार रहा है, लेकिन हम जनाब जीत रहे हैं। इसके साथ उन्होंने बड़ी जबरदस्त और बातें की हैं जो मैं बताती हूँ आपको, जो आज वाले। और इसके साथ मैंने आपको बताया था ना जेडी वैंस जो है उनके बारे में बताया था कि अगले चंद घंटों में वो पाकिस्तान होंगे, यानी कि हमारा वक्त जो है रवाना हो चुका है, लेकिन अभी तक पहुंचा नहीं है। तो ये जनाब इसलिए था कि ऐसा सुनने में आया कि ईरान ने ना इनकार इसलिए किया था कि ईरान ने कहा कि नहीं, अगर जो नायब सदर है वो नहीं आता तो हमारी तरफ से भी कोई नहीं जाएगा, जिसकी वजह से वो जनाब नहीं आए। लेकिन इसके साथ जो है ना ये खुफिया पैगाम था ट्रम्प की तरफ कि नहीं जनाब मैं भेज रहा हूं, तो वो जनाब पहुंच जाएंगे, जबकि अभी तक वो रवाना नहीं हुए। लेकिन ऐसा सुनने में आया कि बुध की रोज सुबह सुबह वो पहुंच जाएंगे और ईरानी वफ्द भी पहुंच जाएगा। लेकिन इसके साथ ये भी बता दूं कि जो पाकिस्तान है उसने जनाब दरखास्त कर दी है दोनों फराकीन से, इनके अमेरिका से भी और ईरान से भी, कि आप जो है ना जंगबंदी में तोसी कर दें, और मुझे लगता है कि मान भी जाएंगे। लेकिन ये जो ट्रम्प साहब का नया बयान है उसके मुताबिक वो है कि हम मुज़ाकरात में मजबूत पोजीशन पे है, वो तो लग ही रहा है, जो कि वो है ना ईरान के एक पासदार इनकलाब के कमांडर अब्दुल हई, तो उन्होंने जनाब कहा है कि हमने ना ईरान और इसराइल को जो है ना मायूसी और थकन की तरफ धकेल दिया है, और अमेरिका शिद्दत से जंग बंदी की जो है ना दरखास्त करने पर मजबूर हो गया, हमने उन्हें ऐसा करने पर मजबूर कर दिया है। तो मुझे लगता है यही पोजीशन बता रहे हैं। और इसके साथ उन्होंने ये भी बताया कि हमने उन्हें जो है ना मुसल्लह अफवाह जो है झूठ बोलने और खुद फरेबी का शिकार अमेरिकन सदर को जमीनी सूरत हाल के बारे में गलत जो है ना रास्ता बयान बनाने की हरगिज इजाजत नहीं देंगे, ये उन्होंने कहा है, जो मजबूत पोजीशन बता रहे हैं ना। अच्छा, इसके साथ उन्होंने कहा कि ईरान के खिलाफ मिलिट्री ऑपरेशन के लिए जो है ना दोबारा मिलिट्री ऑपरेशन बिल्कुल तैयार है, और उनके डेन कैन भी डिंगे मार रहे हैं ना कि हम जनाब मुकम्मल एक इशारा आएगा और हम जो है ना जंग के लिए बिल्कुल हमले करने के लिए तैयार है। इसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि इसे रजीम चेंज कहें या कुछ और कहें, मैंने जो है ना कर दिया, यानी सियासी क़यादत, बहरिया और फिजाया सब खत्म करने के बाद उन्होंने कहा कि जो भी कहें मैंने कर दिखाया है। इसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि ईरान का मामला डील के साथ ही खत्म हो जाएगा। हाँ, वो तो लग ही रहा है, जिस कदर वो यानी कमांडर से कह रहे हैं ना ईरान के अब्दुल हई साहब के जनाब हमने मजबूर कर दिया उन्हें जंगबंदी पे। हाँ, तो इसके साथ उन्होंने कहा कि जो है ना ईरान ने ना तकरीबन उन्होंने कहा कि मुतअद्दिद बार जो है ना सीज फायर की खिलाफ वर्जियां की हैं। अब ये कौन सी खिलाफ वर्जियां ये उन्होंने नहीं बताया, लेकिन उन्होंने कहा कि मेरे ख्याल में ईरान के पास जो है ना मुआहदे के सिवा कोई जो है ना दूसरा रास्ता नहीं है। हम ईरान के साथ मामला को बड़ी कामयाबी से संभाल रहे हैं, बड़ी कामयाबी लग रही है वो तो। अच्छा, ईरान में उन्होंने कहा कि जो कुछ हुआ हुकूमत की जो है ना वो तब्दीली है जो कि मैंने कर दिखाई है, बार बार जनाब वो कह रहे हैं। इसके साथ उन्होंने कहा कि हम जो है ना मतलब इसके साथ उन्होंने कहा कि जो नाकाबंदी की है ना ईरान की, उन्होंने का ये बड़ी कामयाबी है, इससे हमें बहुत बड़ी कामयाबी मिली है। यानी कि उधर से ईरान ने बंद किया, इधर से अमेरिका ने बंद किया, दोनों ने बंद करके पूरी दुनिया का ना बेड़ा ही गर्क कर दिया। मैशत सारी यानी पूरी दुनिया में तमाम ममालिक जो है ना इससे मुतासर हो रहे हैं। तो ये दोनों जनाब पूरी दुनिया को जलील कर रहे हैं। इसके साथ मैं आपको ये बताऊं कि जो उन्होंने जहाज कल रोका गया था उसके बारे में, चीन के बारे में कहा कि जो कल जहाज रोका गया था उसमें जो है ना चीन की तरफ से ईरान को कुछ चीजें भी, यानी उनमें क्या था, हाँ जंग में जो इस्तेमाल होता है वही चीजें। अच्छा जी, उन्होंने कहा
کہا کہ لیکن بہرحال جنگ میں سب چلتا ہے. انہوں نے کہا کہ میرے خیال میں چین کے ساتھ جو ہے نا میری بہت اچھی انڈرسٹینڈنگ ہے, مگر جنگ میں سب چلتا ہے, اور میں نے سوچا تھا کہ جو چینی صدر ہیں ان کے ساتھ میرا کچھ سمجھوتا ہے. اب کون سا سمجھا نہیں, کسی نہ کسی کو اپنا ہی بنائے رکھتے ہیں جناب. تو یہ جناب انہوں نے چین کے بارے میں, اس کے علاوہ یو اے ای کے بارے میں کہا کہ ہم جناب ان کی ضرور مدد کریں گے, اگر میں ان کی مدد کر سکا تو میں ضرور کہوں گا. وہ ہے نا یو اے ای نے کوئی یعنی کہ مدد کے لیے کہا ہے کہ آپ جو ہے نا وہ ڈالر کرنسی کے بارے میں, تو اس نے کہا کہ وہ جو کرنسی ہے اس پر غور خوض جو ہے نا وہ جاری ہے جناب. اور اس کے ساتھ انہوں نے کہا کہ وینزویلا پہ ہم نے 45 منٹ میں جو ہے نا وہ قبضہ کر لیا, اور اگر ویتنام کی جو جنگ ہوئی تھی ہاں تو اس میں اگر اس نے کہا کہ میں ہوتا تو میں جناب جنگ فوراً جلدی جیت لیتا. ایسے ہی یہ دیکھیں بڑے سنے یار ان کی. خیر اس کے ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ مشرق وسطیٰ کی جو اتحادی ہیں وہ نیٹو سے بہت زیادہ بہتر ہیں, اور نیٹو جو کاغذی شیر ہیں جناب, یہ بھی انہوں نے کہا. اور ہاں تعریفیں مشرق وسطیٰ کی کر ڈالی ہیں. اس کے ساتھ انہوں نے یہ بھی ایک بڑی زبردست بات کی, انہوں نے کہا کہ یو اے ای اور ایران یہ بڑے امیر ممالک ہیں. اب دیکھیں یہ مسکا بھی لگاتا ہے نا, ایران کو مسکا بھی لگا رہا تھا, مجھے ایسا لگتا ہے مسکا لگاتا ہے بہت زیادہ, یعنی کہ چلاک بنتا ہے, لیکن ایرانی اس سے ڈبل چلاک ہے, مجھے ایسا لگتا ہے. اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ پاکستان نے جو یعنی کہ دونوں فراقین سے کہا ہے کہ آپ جناب جو ہے نا جنگ بندی میں سیز فائر کریں, اور دونوں جو ہے نا تحمل سے اور سفارتکاری کو موقع دیں. نٹالی بیکر سے جو ہے نا اسحاق ڈار صاحب جو ہمارے وزیر خارجہ انہوں نے ملاقات کی ہے, اور اس میں انہوں نے کہا ہے, اور ٹرمپ صاحب تو کہہ چکے ہیں کہ میں جنگ میں توسیع نہیں کروں گا, لیکن جب پاکستان کی اپلیکیشن جائے گی تو یقیناً مان ہی لے گا. ویسے وہ کمانڈر جو ہے نا وہ سچ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے جنگ بندی پر مجبور کر دیا امریکہ کو, مجھے ایسا لگتا ہے. اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جناب جو آدھی رات کو نا اور کچھ جہاز ہیں, تقریباً 13 جہاز ہو چکے ہیں, 13 سے بھی کچھ زیادہ, یہ میرے خیال میں شاید 15 نہیں 13 تو کنفرم ہے. تو 13 جہاز جو ہے نا جو ایڈوانس ہوتے ہیں نا, ان کی ٹیمیں آتی ہیں جو کہ سیکورٹی کے معاملہ سنبھالتی ہیں, وہ سارا کچھ وہ جناب پہنچ چکے ہیں اسلام آباد میں. اور اسلام آباد میں بڑی جناب بسیں وغیرہ بند ہیں, سب کچھ بند ہے, یعنی کہ عدالتیں بھی بند ہیں, اسکول بھی بند ہیں, آن لائن کلاسیں وغیرہ ہو رہی ہیں, اور کام سب کو کہا ہے کہ گھر میں بیٹھ کے مزے انجوائے کرو, نہیں کام بھی کرو, انہوں نے کہا ہے. اور دیکھیں زیادہ تر جو ہے نا وہاں پہ انتظامات بڑے زبردست ہیں. 18,000 تو میرے خیال میں ہاں صرف یہ رینجرز بھی ہے اور پولیس والے بھی ہیں, جو انتظام ہے ان سے دیکھنے. اور جو یہ جہاز آئے ہیں اور ان میں جو سامان آیا ہے, تو وہ اس سے لگتا ہے جو پچھلی دفعہ جے ڈی وینس جو نائب صدر ہیں ان کے آنے پہ جو ہوا تھا اس سے ڈبل ہے. اس کا مطلب ہے ٹرمپ صاحب خود بھی تشریف لا رہے ہیں, ایسا لگتا ہے. اور مسعود پزشکیان بھی شاید آئیں گے, کیونکہ دونوں ہی ڈیل پہ سائن کریں گے, مجھے ایسا لگتا ہے. اللہ کرے ایسا ہی ہو جائے. خیر اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو ہے نا پاکستان نے جناب ایک کروز میزائل جو تیمور کروز میزائل کا تجربہ کیا ہے سمندر میں, اور یہ ایک ایسا میزائل ہے جو بڑے لمبا فاصلہ طے کر سکتا ہے, اپنی سمت بھی تبدیل کر سکتا ہے, اور ریڈار میں بھی نہیں آتا. اور یہ جو ہے نا اپنے اہداف کو جو ہے نا بڑی زبردست طریقے سے جو ہے نشانہ بنا سکتا ہے. تو یہ جناب پاک نیوی نے یہ کارنامہ انجام دیا ہے, کسی کے اوپر نہیں چلایا میزائل, لیکن جناب پاکستان نے یہ میزائل چلا دیا, کیونکہ وہ جو آپ کو پتا ہے یہ جو مطلب انڈیا کا آرمی چیف ہے, یعنی کہ ان کا ایک ہے نا ڈیفینس چیف جو کہ انل چوہان, تو اس نے کہا ہے کہ جناب ہم جو ہے نا وہ پچھلے سندور کو بھول جائے اور نیا سندور لگوائے. تو پاکستانیوں کو نیا سندور لگوانے کے لیے آ رہے ہیں, پاکستانی تیار ہو رہے ہیں کہ ہم بھی سندور لگانے کے لیے بالکل ہاں مانگ بھرنے کے لیے تیار ہیں جناب. تو انہوں نے بالکل جنگ کے بارے میں ڈینگے ماری ہیں, انہوں نے کہا کہ جدید ٹیکنالوجی اور پرانی ٹیکنالوجی اس کو ہم آہنگ کریں گے. اور اس کے ساتھ یہ بھی کہا کہ جو ہے ٹرائی سیریز جو ہے نا ان میں ہم آہنگی ضروری ہے. اور ایسے ہی ویسے بکتے رہتے ہیں, بیچاروں نے کچھ نہ کچھ تو بیچنا ہے, لیکن ان کی زبان بار بار لڑکھڑا رہی تھی, اور اس سے اندازہ ہو رہا تھا جناب پاکستان کی تو بھلے بھلے ہے ہی. لیکن اس کے ساتھ میں ایک اور بات بتاؤں آپ کو کہ جو نا جو پاکستان یہ تجربات کرتا ہے نا, تو اس سے ویسے دھاک بڑی بیٹھتی ہے. ہاں انڈیا میڈیا جو ہے نا وہ بڑا چیختا ہے, مجھے ایسا لگتا ہے. اور جناب مجھے لگتا ہے کہ جو اگلے یعنی کہ صبح بدھ تک کل تک نا تقریباً جو ہے نا امریکہ اور ایران کا وفد جو ہے نا پاکستان پہنچ رہا ہے, یہ کنفرم ہو چکا ہے. میں آپ کو بتا رہی ہوں انشاءاللہ مکمل ڈیل نہیں تو کچھ نہ کچھ ضرور ہو جائے گا, یا پھر جنگ بندی میں تھوڑی سی توسیع مزید ہو سکتی ہے, مجھے ایسا لگتا ہے. آپ کو کیسا لگتا ہے بتائیے گا ضرور, اور ہاں کامنٹ ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.